इंशाल्लाह मैं जो अमेंडमेंट कर रहा हूँ एक्ट के अंदर, आप देखेंगे कि मैं उसमें लाऊंगा ये चीज़ कि अगर वज़ीर आला भी गलत बात करता है आपको, सबसे पहले मैं गलत बात करता हूँ तो आपने गलत हुक्म वज़ीर आला का भी नहीं माना, और मैं उसको कानून के अंदर एक्ट के अंदर प्रोटेक्शन दूंगा कि ऐसे बंदे को अगर वो नहीं मानता न कोई उसको निकाल सकता है, न ऐसे पुलिस वाले पे कोई एक्शन कर सकता है, न उसको सस्पेंड कर सकता है, न उसको टर्मिनेट कर सकता है, बल्कि मैं रिवॉर्ड करूंगा ऐसे बंदे को जो कानून के साथ खड़ा होगा और हमारे एक्ट में शामिल होगा कि ऐसा बंदा जो कानून की पासदारी करेगा, ऐसा अफसर, ऐसा पुलिस का सिपाही जो कानून से ठहरेगा, इंशाल्लाह उसको हम रिवॉर्ड करेंगे कि शाबाश, ये है तुम्हारा काम, ये है तुम्हारा वो हर जो तुमने लिया है इंशाल्लाह। तो ये निज़ाम हमने ठीक करना है, और ये जो इंशाल्लाह ये रुकावटें और ये डाल रहे हैं जिस तरीके से गैर कानूनी तौर पर, खुद शर्मिंदा हो रहे हैं। ये टीवी पे बैठ कर ड्रामे करना, जी रास्ते खोले हुए थे, लोग अंधे नहीं है, तुम ये कुछ चैनलों को तो बंद कर सकते हो, वो भी ज़बरदस्ती और जबर से बंद करते हो कि ना दिखाओ, लेकिन तुम लोगों के मुंह बंद नहीं कर सकते, लोगों की आंखें बंद नहीं कर सकते। इंशाल्लाह पूरी कौम जानती है किसका क्या किरदार है, कौन क्या कर रहा है और कौन किस तरह इस मुल्क को, इस कौम को लेके जा रहा है, और इससे पहले किसने अपनी हुकूमतों में क्या किया वो भी सबके सामने रिकॉर्ड पड़ा हुआ है इंशाल्लाह। थैंक यू। सर ये बताएं कि बुखारी के डोसिये में वो लश्कर लेकर आ रहे हैं पंजाब में, उसमें बुखारी से कह रहे हैं, आपकी हवाले से देखिए बात यह है कि मेरे वर्करों को लश्कर, मुझे कहो दहशतगर्द। ज़रा उस्मा बुखारी साहबा, ये तुम कहती हो ना कि जलसे तुम पख्तूनख्वा में करो, पख्तूनख्वा में क्यों जलसे करूँ? ये तुम्हारी जो वज़ीर आला बैठी हुई है, इसकी तरफ वीडियो निकाले ना मेरे भाई, सोशल मीडिया वालों और इस वालों। ये जब इसका बाप तो इलाज करने के लिए लंदन गया हुआ था, जेल में भी नहीं था, मेरा तो लीडर जेल में है और नाजायज इलीगली, तुम्हारा बाप तो चोरी करके साबित हो के उन्हीं फ्लैटों में जिनमें सजा हुई थी, जहाँ के उन्हीं फ्लैटों में रह रहा था। तुम जो जलसे कर रही थी पंजाब में, तुम्हें तो कभी हमने मना नहीं किया, तुम जो सारा दिन खड़े हो के मैं लफ्ज़ यूज़ करता हूँ, फिर कहते हैं औरत कार्ड। औरत कार्ड क्या है? मेरी खवातीन जेल में वो औरतें नहीं है क्या? पूरे पाकिस्तान में एक औरत, ये मरियम नवाज रह गई है। ये जो उस वक्त अल्फाज इस्तेमाल कर रही थी, जरा वो भी दिखाओ। वो कहते हैं तुम नाचो तो फैशन, हम नाचे तो मुजरा। ओ भाई ये काम नहीं चलेगा, ये एक मुल्क में, एक रियासत में दो दस्तूर नहीं चलेंगे। ये तुम्हारा नारा था दो नहीं एक पाकिस्तान में साबित करेंगे, और हमारे टाइम में बिलावल ने धरना दिया, रिकॉर्ड पे है, किसी ने रोका उसको? फिर उसके बाद ये मौलाना फजल रहमान साहब ने धरना दिया, किसी ने रोका? फिर पीडीएम ने दिया। अब कल आप सुने जरा, कल की बात के बाद क्या मुंह में रह गया है जब मौलाना फजल रहमान ने यह कह दिया कि मुझे आके बुलाया है और मुझे आके बोला है कि इमरान खान की हुकूमत गिरानी है, और साथ ये कहा अमेरिका का प्रेशर है। वो साबित हो गया है, वो कौम साबित हो गया है जो हम बार बार कह रहे हैं, इमरान खान कह रहे हैं निकलो गुलामी से, हम किसी अमेरिका के गुलाम नहीं है। जो अमेरिका के गुलाम है वो जाए अमेरिका, ये 25 करोड़ आवाम गुलाम नहीं है। इसके बाद अब जवाब देना, अब जवाब क्यों नहीं दे रहे इस बात का मौलाना फजल रहमान की? वो लोग जिंदा है, मर तो नहीं गए, आए जवाब दें। और मौलाना साहब आपने ही बहुत देर कर दी, कुछ और भी आपके दिलों में राज है वो भी आप बता दो। आपने खड़े होकर कहा था कि इमरान खान की हुकूमत मैंने गिराई है, आज आप कह रहे हैं कि अमेरिका ने गिराई है, आप भी उसके अलाकार बन गए। चलो फिर भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि ज़मीर जाग गया है, लेकिन कुछ और बातें भी आपके पास हैं वो भी करें, क्योंकि ये निज़ाम इसके बाद कि आपने खुद कह दिया है कि अमेरिका के कहने पे आपने इमरान खान की हुकूमत गिराई है, मतलब इमरान खान ठीक था, इमरान खान सच कह रहा था। वो इंसान जिसने वहाँ पे दावा किया था कि मैंने गिराई हुकूमत, याद है आपको? अमेरिका ने नहीं गिराई, आज वो मान गया कि मैंने नहीं, अमेरिका ने गिरवाई। और किसके कहने पे गिरवाई? सारे के सारे आलाकार सामने आ गए हैं। हम गुलाम नहीं हैं, हम आज़ाद हैं, और इंशाल्लाह आज़ादी के साथ अपनी आज़ादी के लिए इस तहरीक को जारी रखेंगे, अपना हक लेके दम लेंगे, और जब तक हमारे अंदर सांस है किसी का बाप ये नहीं रोक सकता। थैंक यू। और आपसे चाबियां लेके चली जाती है। क्या पुलिस का एक काम रह गया? ये पंजाब पुलिस को मैं दोबारा वार्निंग दे रहा हूँ, उस दिन तो मैंने छोड़ दिया तुम लोगों को, अपने वर्करों से मैंने छुड़वाया है, और उसके लिए मुझे मेरे लोगों को बहुत ज़्यादा तनकीद का सामना करना पड़ा है। मैं तुम्हें बता रहा हूँ, तुम्हारे बच्चों का एहसास किया हमने, तुम्हारी फैमिलीज का एहसास किया हमने। अगर तुम्हें हमारे लोगों के बच्चों का और फैमिलीज का एहसास नहीं है तो अगली दफ़ा अगर तुम हत्या चढ़ोगे, खुदा की कसम मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, तुम्हें लेके यहाँ पे आऊँगा और फिर तुम्हें बताऊँगा कि तुम अगर कानून को तोड़ कर किसी पे जुल्म करोगे, जबर करोगे, किसी का गलत हुक्म मानोगे, और उसके बाद तुम ये समझते हो कि तुम्हें कोई पूछने वाला नहीं है,
تو اس لیے کوئی بھی کسی کا غلط حکم نہ مانے. سب سے پہلے انشاءاللہ میں جو امینڈمنٹ کر رہا ہوں ایکٹ کے اندر آپ دیکھیں گے کہ میں اس میں لاؤں گا یہ چیز کہ اگر وزیر اعلیٰ بھی غلط بات کرتا ہے آپ کو، سب سے پہلے میں غلط بات کرتا ہوں تو آپ نے غلط حکم وزیر اعلیٰ کا بھی نہیں مانا، اور میں اس کو قانون کے اندر ایکٹ کے اندر پروٹیکشن دوں گا کہ ایسے بندے کو اگر وہ نہیں مانتا نہ کوئی اس کو نکال سکتا ہے، نہ ایسے پولیس والے پہ کوئی ایکشن کر سکتا ہے، نہ اس کو سسپینڈ کر سکتا ہے، نہ اس کو ٹرمینیٹ کر سکتا ہے، بلکہ میں ریوارڈ کروں گا ایسے بندے کو جو قانون کے ساتھ کھڑا ہوگا اور ہمارے ایکٹ میں شامل ہوگا کہ ایسا بندہ جو قانون کی پاسداری کرے گا، ایسا افسر، ایسا پولیس کا سپاہی جو قانون سے ٹھہرے گا، انشاءاللہ اس کو ہم ریوارڈ کریں گے کہ شاباش، یہ ہے تمہارا کام، یہ ہے تمہارا وہ حل جو تم نے لیا ہے انشاءاللہ. تو یہ نظام ہم نے ٹھیک کرنا ہے، اور یہ جو انشاءاللہ یہ رکاوٹیں اور یہ ڈال رہے ہیں جس طریقے سے غیر قانونی طور پر، خوش شرمندہ ہو رہے ہیں. یہ ٹی وی پہ بیٹھ کر ڈرامے کرنا، جی راستے کھولے ہوئے تھے، لوگ اندھے نہیں ہیں، تم یہ کچھ چینلوں کو تو بند کر سکتے ہو، وہ بھی زبردستی اور جبر سے بند کرتے ہو کہ نہ دکھاؤ، لیکن تم لوگوں کے منہ بند نہیں کر سکتے، لوگوں کی آنکھیں بند نہیں کر سکتے. انشاءاللہ پوری قوم جانتی ہے کس کا کیا کردار ہے، کون کیا کر رہا ہے، اور کون کس طرح اس ملک کو، اس قوم کو لے کے جا رہا ہے، اور اس سے پہلے کس نے اپنی حکومتوں میں کیا کیا، وہ بھی سب کے سامنے ریکارڈ پڑا ہوا ہے انشاءاللہ. تھینک یو. سر یہ بتائیں کہ بخاری کے روسیے میں وہ لشکر لے کر آ رہے پنجاب میں، اس میں بخاری کہہ رہے ہیں آپ کی حوالے سے. دیکھیں بات یہ ہے کہ میرے ورکروں کو لشکر، مجھے کہو دہشت گرد. ذرا یہ عظمیٰ بخاری صاحبہ، یہ تم کہتی ہو نا کہ جلسے تم پختونخوا میں کرو، پختونخوا میں کیوں جلسے کروں؟ یہ تمہاری جو وزیر اعلیٰ بیٹھی ہوئی ہے، اسی طرح ویڈیو نکالے نا میرے بھائی، سوشل میڈیا والوں اور اس والوں. یہ جب اس کا باپ تو علاج کرنے کے لیے لندن گیا ہوا تھا، جیل میں بھی نہیں تھا، میرا تو لیڈر جیل میں ہے اور ناجائز اللیگلی. تمہارا باپ تو چوری کر کے ثابت ہو کہ انہی فلیٹوں میں جن میں سزا ہوئی تھی، جہاں کہ انہی فلیٹوں میں رہ رہا تھا. تم جو جلسے کر رہی تھی پنجاب میں، تمہیں تو کبھی ہم نے منع نہیں کیا. تم نے سارا دن کھڑے ہو کے میں لفظ یوز کرتا ہوں، پھر کہتے ہیں عورت کارڈ. عورت کارڈ کیا ہے؟ میری خواتین جیل میں ہیں، وہ عورتیں نہیں ہیں کہ پورے پاکستان میں ایک عورت یہ مریم نواز رہ گئی ہے. یہ جو اس وقت الفاظ استعمال کر رہی تھی، ذرا وہ بھی دکھاؤ. وہ کہتے ہیں تم ناچو تو فیشن، ہم ناچے تو مجرا. او بھائی یہ کام نہیں چلے گا. یہ ایک ملک میں، ایک ریاست میں دو دستور نہیں چلیں گے. یہ تمہارا نعرہ تھا دو نہیں ایک پاکستان میں ثابت کریں گے. اور ہمارے ٹائم میں بلاول نے دھرنا دیا، ریکارڈ پہ ہے، کسی نے روکا اس کو. پھر اس کے بعد یہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے دھرنا دیا، کسی نے روکا. پھر پی ڈی ایم نے دیا. اب کل آپ سنیں ذرا، کل کی بات کے بعد کیا منہ میں رہ گیا ہے جب مولانا فضل الرحمان نے یہ کہہ دیا کہ مجھے آ کے بلایا ہے اور مجھے آ کے بولا ہے کہ عمران خان کی حکومت گرانی ہے، اور ساتھ یہ کہا امریکہ کا پریشر ہے. وہ ثابت ہو گیا ہے، وہ قوم ثابت ہو گیا ہے جو ہم بار بار کہہ رہے ہیں. عمران خان کہہ رہے ہیں نکلو غلامی سے، ہم کسی امریکہ کے غلام نہیں ہیں. جو امریکہ کے غلام ہیں وہ جائیں امریکہ. یہ 25 کروڑ عوام غلام نہیں ہے. اس کے بعد اب جواب دینا. اب جواب کیوں نہیں دے رہے اس بات کا مولانا فضل الرحمان کی؟ وہ لوگ زندہ ہیں، مر تو نہیں گئے. آئیں جواب دیں. اور مولانا صاحب آپ نے بہت دیر کر دی، کچھ اور بھی آپ کے دلوں میں راز ہیں، وہ بھی آپ بتا دو. آپ نے کھڑے ہوئے کہا تھا کہ عمران خان کی حکومت میں نے گرائی ہے، آج آپ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ نے گرائی ہے. آپ بھی اس کے اہلکار بن گئے. چلو پھر بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ضمیر جاگ گیا ہے، لیکن کچھ اور باتیں بھی آپ کے پاس ہیں، وہ بھی کریں. کیونکہ یہ نظام اس کے بعد کہ آپ نے خود کہہ دیا ہے کہ امریکہ کے کہنے پہ آپ نے عمران خان کی حکومت گرائی ہے، مطلب عمران خان ٹھیک تھا، عمران خان سچ کہہ رہا تھا. وہ انسان جس نے وہاں پہ دعویٰ کیا تھا کہ میں نے گرائی حکومت، یاد ہے آپ کو؟ امریکہ نے نہیں گرائی. آج وہ مان گیا کہ میں نے نہیں، امریکہ نے گروائی. اور کس کے کہنے پہ گروائی؟ سارے کے سارے اعلیٰ سامنے آ گئے ہیں. ہم غلام نہیں ہیں، ہم آزاد ہیں، اور انشاءاللہ آزادی کے ساتھ اپنی آزادی کے لیے اس تحریک کو جاری رکھیں گے، اپنا حق لے کے دم لیں گے. اور جب تک ہمارے اندر سانس ہے کسی کا باپ یہ نہیں روک سکتا. تھینک یو.